हमारे ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्मों के लिए जो सॉवरेनिटी का जो कॉन्सेप्ट है, इसको समझने के लिए जो एक असूल बनाया जाता है वो इसकी काइंड्स ऑफ द सॉवरेनिटी है, यानी कि जो रियासत का इक़्तिदार आला है इसको जो मुख्तलिफ तसव्वुरात या जोहतें हासिल होती हैं, डेट इज़ कॉल्ड जो है वो काइंड्स ऑफ द सॉवरेनिटी। सबसे पहले जो एक तसव्वुर आता है उसके अंदर कहा जाता है कि हकीकी मक़्तदर आला या गैर हकीकी मक़्तदर आला। यहाँ पर जो चीज़ को तसव्वुर है कि काइंड्स ऑफ सॉवरेनिटी जो है, इट डजंट मीन कि देयर आर द डिफरेंट सॉवरेन इन अ स्टेट, बल्कि इसका बुनियादी जो तसव्वुर है काइंड्स ऑफ द सॉवरेनिटी कि देयर आर द डिफरेंट अपॉर्चुनिटी and the different ways and mean to exercise the right as the sovereign। तो ऐसा कहते हैं कि यहाँ पर जाकर जो है वो राइट्स टू यूज द सॉवरेन पावर है, नॉट द कॉल इटसेल्फ अ सॉवरेन। तो जब हम काइंड्स ऑफ सॉवरेनिटी के अंदर बात करते हैं तो सबसे पहले के जो सोर्सेज है या हाउ वी कैन यूज द सॉवरेन अथॉरिटी ऑन द बिहाफ ऑफ स्टेट, वन इज कॉल्ड द real thing, titular sovereign, and the other is called the real or actual sovereign। अब यह मैंने कहा हकीकी और गैर हकीकी, तो इसके अंदर जो बुनियादी फ़र्क है वो ये है कि टिटुलर सॉवरेन वो होता है कि जो इख्तियारात का सरचश्मा तो करार नज़र आता है, लेकिन अमली तौर पर वो अपने जो इख्तियारात हैं वो इस्तेमाल करने के लिए किसी दूसरे के जो है वो सोच और फिक्र के जो है वो ताबे होता है। जबकि एक एक्चुअल जो सॉवरेन होता है, जो उसके जो इख्तियारात दर्ज होते हैं आइन के अंदर, या जिन इख्तियारात का वो मालिक कानून और ज़ाब्तों के मुताबिक तस्वर किया जाता है, वो उनको इस्तेमाल करने का अपनी सोच और फिक्र के मुताबिक जब वो इख्तियार रखता है। तो इस तरह कहते हैं ये जो तस्वर है ये बुनियादी तौर पर जो है एक्चुअल और टिटुलर सॉवरेन का, यानी कि हकीकी और गैर हकीकी मक़्तदर आला का जो तस्वर पैदा होता है, ये कैरेक्टरिस्टिक ऑफ द पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की वजह से हुआ है। क्योंकि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के अंदर एट ए टाइम जो है वो हमें दो हुकूमत के अंदर अफराद मिलते हैं या इदारे मिलते हैं। वन इज कॉल्ड द हेड ऑफ द गवर्नमेंट एंड द अदर इज कॉल्ड द हेड ऑफ द स्टेट, यानी कि सदर होता है और एक वजीर आजम होता है। वजीर आजम को हेड ऑफ द गवर्नमेंट कहा जाता है और जो सदर होता है उसको हेड ऑफ द स्टेट कहा जाता है। तो इन दोनों के दरमियान जो डिफ्रेंशिएट किया जाता है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के अंदर, वो उनके इख्तियारात के इस्तेमाल के लिहाज से उनके हासिल इख्तियारात की बुनियाद पर किया जाता है। तो इसमें से जो हेड ऑफ द स्टेट होता है वो उसको कहा जाता है कि वो एक्चुअल सॉवरेन है, और जो हेड ऑफ द स्टेट होता है डेट इज कॉल्ड द टिटुलर सॉवरेन। उसकी बुनियादी वजह ये होता है कि वजीर आजम जो उसको हेड ऑफ द गवर्नमेंट कहा जाता है वो अपने इख्तियारात के इस्तेमाल के लिहाज से मुकम्मल आज़ाद और खुद मुख्तार होता है, जबकि हेड ऑफ द स्टेट जो है वो अपने इख्तियारात के इस्तेमाल के लिहाज से जो है वो वजीर आजम के मशवरे के ताबे होता है। मिसाल के तौर पर अगर हम पाकिस्तान के निज़ाम को देख लें तो अगर इजलास को बुलाने का इख्तियार है वो प्रेसिडेंट का है, लेकिन इजलास बुलाया कब जाता है कि जब प्राइम मिनिस्टर एडवाइस करता है प्रेसिडेंट को इजलास बुलाने की। दिस इज बस वन एग्जांपल कि जो इजलास बुलाने का इख्तियार है वो वजीर आजम का है, और जब वो चाहे जिस वक्त चाहे उस इख्तियार को इस्तेमाल कर सकता है। अगरचे देखा जाए तो इसको बुलाने का जो इख्तियार है वो प्रेसिडेंट इस्तेमाल करता है। तो इसका कहता है प्रेसिडेंट अपने इख्तियार को जो इस्तेमाल करता है ऑन द एडवाइस ऑफ द प्राइम मिनिस्टर करता है, इसलिए हम उसको जो उसके इख्तियार उसका इस्तेमाल उसको हकीकी नहीं कहते बल्कि इसको गैर हकीकी कहते हैं कि दरअसल वो किसी दूसरे के मशवरे के मुताबिक ये अमल जो है वो करता हुआ नजर आता है। तो इसका कहता है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के अंदर इसका तस्वर दिया जाता है हकीकी मक़्तदर आला कौन है और गैर हकीकी मक़्तदर आला कौन है। फिर यहाँ पर जो है वो एक और जो तस्वर दिया जाता है डेट इज कॉल्ड द लीगल सॉवरेन या कानूनी मक़्तदर आला, और एक और जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है डेट इज कॉल्ड द पॉलिटिकल सॉवरेन या पॉलिटिकल सियासी मक़्तदर आला। अब यहाँ पर जो समझने के लिए ज़रूरत है, लीगल सॉवरेन हम उसको कहते हैं जो पॉलिटिकल साइंस की ज़बान के अंदर कि जो मुल्क के अंदर जो इख्तियारात को इस्तेमाल करना, यानी रियासत के बिहाफ के ऊपर रियासत के इक़्तिदार आला के जो दायरा कार है उसको इस्तेमाल करना जो है, जिसको इख्तियार मुल्क के दर्ज करदा कवानीन और ज़ाब्तों के मुताबिक जिसने हासिल किया हो, डेट इज़ कॉल्ड द लीगल सॉवरेन। एक जमहूरी निज़ाम के अंदर जो है वो अवाम के वोटों से मुंतखब होकर आने वाली जो हुकूमत होती है डेट विल बी कॉल्ड लीगल सॉवरेन। लेकिन यहाँ पर जाकर जो इसके साथ मुआवजना और मुकाबला किया जाता है वो पॉलिटिकल सॉवरेन का है। पॉलिटिकल सॉवरेन जो है वो लोगों को कहा जाता है कि जो हुकूमत बनाने या हुकूमत को तब्दील करने का जो है वो ताकत का तस्वर रखते हैं।
جو انتخابی نتائج مرتب کرنے کی طاقت رکھتے ہیں، جو اپنے ووٹ کے ذریعے یہ فیصلہ دیتے ہیں کہ ہو ول بی دا رولر، ہو کین ناٹ بی رول دا کنٹری. تو اس طرح کہتے ہیں کہ یہ جو عوام اپنے سیاسی عمل کے ذریعے ایک حکومت کی تشکیل یا حکومت کا تبدیلی کا اختیار استعمال کرتے نظر آئے تو دیٹ از کال دا پولیٹیکل ساورن. پھر یہاں پر جا کر ہمیں جو ایک اور لفظ نظر آتا ہے دیٹ از کال دا ڈی فیکٹو ساورن اینڈ ڈی جورو ساورن. اب یہاں پر جا کر ڈی فیکٹو اور ڈی جورو کا جو کانسیپٹ ہے وہ اس طرح قائم ہے کہ طاقت ریاست کی جو ساورن ہے اس کو استعمال کرنے کا اگر آپ کو جو حق حاصل ہوا ہے وہ ملک کے مروجہ قانون اور ضابطوں کے مطابق آپ کو وہ اختیار حاصل ہے تو دیٹ ول بی کالڈ دا ڈی جورو ساورن. لیکن اگر کوئی ملک کے طاقت کا استعمال کرنا جو ہے وہ اپنی طاقت کے کسی ایسے پہلو کو اختیار کر کے اثر ہے جس کے قانون اور آئین کے اندر کوئی اس کا ذکر موجود نہ ہو، یعنی کہ انلیگل وے کے ذریعے یا ان ریکگنائز یا ان ایکسیپٹیبل یا میتھڈ کے ذریعے وہ اقتدار پر قبضہ کرے اور اپنی طاقت کا وہ استعمال بھی کرنا، لوگ بھی اس کی اگر اطاعت کرنا بھی شروع کر دیں تو دیٹ ول بی کالڈ دا ڈی فیکٹو ساورن. کہ انہوں نے عملی طور پر تو اقتدار پر قبضہ کر لیا ہے لیکن عملی طور پر کرنے کے باوجود اس نے جو راستہ اختیار کیا تھا دیٹ واز ناٹ دا کانسٹیٹیوشنل میتھڈ. تو اس طرح کہتے ہیں کہ جو ڈی جورو ساورن ہوتا ہے وہ ملک کے قانون اور آئین اور ضابطوں کے مطابق جو ہے وہ اقتدار پر قابض ہوتا ہے، اور جو ایک ڈی فیکٹو ہوتا ہے وہ ملک کے قوانین کے مطابق. مثال اس کی واضح طور پر ہے کہ اگر پاکستان میں جب بھی مارشل لا لگا تو ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ دیٹ واز دا ایگزامپل آف دا ڈی فیکٹو ساورن. یہی وجہ ہے کہ جتنے بھی مارشل لا پاکستان میں لگے ان کو ڈی جورو بنایا گیا، کبھی سپریم کورٹ کے فیصلوں کے ذریعے اور کبھی پارلیمنٹ کے اندر جو ہے وہ قانون سازی کے ذریعے جو ان کے تمام فیصلے تھے ان کو لیجیٹیمائز کرایا گیا. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ڈی فیکٹو جو حکمران ہوتا ہے وہ طاقت تو استعمال کرتا ہے، طاقت سے وہ اپنے اطاعت کا بھی جذبہ جو ہے وہ حاصل کر لیتا ہے، لیکن اس کو قانونی اور طور پر جو ہے وہ تسلیم نہیں کیا جاتا جب تک وہ ڈی فیکٹو جو ہے وہ ڈی جورو ساورن کے تحت اختیار حاصل نہیں کر لیتا. تو اس طرح کہتے ہیں یہاں پر جو ہے پھر اسے وہ تمام سرگرمیاں جو ایک حکمران ڈی فیکٹو ساورن کے تحت کرتا ہے وہ ایک غیر قانونی عمل کی حیثیت رکھتی ہیں جب تک انہیں ایک قانونی پہلو کے تحت جو ہے وہ لیجیٹیمائز نہیں کر دیا جاتا. پھر اس طرح ایک اور ٹرم استعمال کی جاتی ہے پولیٹیکل سائنس میں کائنڈز آف دا ساورنٹی کے لحاظ سے دیٹ از کالڈ دا پاپولر ساورنٹی. پاپولر ساورنٹی وہ گورنمنٹ آف دا پیپل بائی دا پیپل فار دا پیپل کہ جو جمہوریت کا ایک بنیادی اصول اور تصور کیا جاتا ہے کہ تمام اختیارات کا سرچشمہ جو ہے وہ عوام ہے. تو جو پاپولر ساورنٹی ہے وہ ہمیں ایک عوامی اقتدار کی عکاسی تو کرتی نظر آتی ہے، لیکن جو پاپولر ساورنٹی ہے اس کو ساورنٹی کے معنی اور مفہوم کے لحاظ سے مختلف سوالیہ نشان کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ پاپولر ساورن جو ہوتا ہے اسے اپنے سوچ اور فکر کو نافذ کرنے یا اس کو تشکیل دینے کا اختیار نہیں ہوتا، کیونکہ وہ اپنا اختیار جو ہے وہ سرنڈر کر دیتا ہے دوسرے لوگوں کے جو پارلیمنٹ کے رکن بن جاتے ہیں یا ایگزیکٹو کے رکن بن جاتے ہیں. پھر وہ لوگوں کی سوچ اور فکر کے مطابق قانون سازی کا تقاضے کو تو پورا کرتے ہیں، لیکن ان کے لیے جو ہے وہ یہ کوئی ایسی طاقت نہیں ہوتی جس کے لیے لوگ اپنے اس سوچ اور فکر کے مطابق جو ہے ان کو قانون سازی کرنے پر مجبور کر سکے. تو اس طرح کہتے ہیں یہی وجہ کہ جمہوری نظام کے اندر جب بہت سارے پارلیمنٹ قوانین بناتی ہے، ایگزیکٹو ایسے فیصلے کرتے ہیں جس کے خلاف لوگ جو ہے وہ سراپا احتجاج ہو جاتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ پیپل جو پاپولر ساورنٹی ہے دیٹ از ڈیموکریٹک کانسیپٹ ٹو انشور دا پیپل ول ٹو بی ریسپیکٹڈ بائی دا گورنمنٹ. لیکن اگر ہم اسے پولیٹیکل سائنس کے پیمانے کے طور پر اگر ساورنٹی کے لحاظ سے دیکھا جائے تو ایک معنی اور مفہوم کے لحاظ سے اس تصور کی عکاسی نہیں کرتی جو ایک ساورن کے لیے ہونا ضروری ہے. لیکن اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ جدید جمہوری نظام کی کامیابی کی جو بنیاد ہے وہ پاپولر ساورنٹی پہ، جتنی زیادہ پاپولر ساورنٹی کے تصور کو اختیار کیا جائے گا اتنا زیادہ جو ہے وہ ایک بہتر مثالی نظام جمہوری حکومت